हिस्ट्री में देखा जाए तो स्काई डाइविंग का सबसे बड़ा हादसा एक छोटी सी गलती की वजह से पेश आया था। इस गलती का अंदाजा तो तब हुआ जब 18 स्काई डाइवर्स प्लेन से कूद चुके थे और अब वापसी का भी कोई रास्ता नहीं बचा था। प्लेन से कूदने के बाद 18 के 18 स्काई डाइवर्स की सारी एक्साइटमेंट खौफ में बदल गई। ये सारे एक्सपीरियंस्ड स्काई डाइवर्स थे, लेकिन बदकिस्मती से इनका सालों भर का एक्सपीरियंस यहाँ किसी काम नहीं आ सका। इस हादसे में 16 स्काई डाइवर्स मारे गए और बचने वाले 2 डाइवर्स ने जो कहानी सुनाई उसने सबके रोंगटे खड़े कर दिए। नाजरीन, इस हादसे को आज दुनिया लेक एरी डिजास्टर के नाम से याद करती है। लेक एरी अमेरिका की स्टेट ओहायो में मौजूद नॉर्थ अमेरिका की चौथी और दुनिया की 11वीं बड़ी लेक है। लेक एरी के साउथ में 13 किलोमीटर दूर ऑटनर एयरपोर्ट के नाम से एक छोटी एयरफील्ड है। 27 अगस्त 1967 वाले दिन इस एयरपोर्ट पर 30 स्काई डाइवर्स आ पहुंचे क्योंकि उनको फ्री फ्लाइट ऑफर की गई थी। वर्ल्ड वॉर 2 में इस्तेमाल होने वाला B-25 बॉम्बर प्लेन, जिसको एक प्राइवेट कंपनी ने मॉडिफाई किया था, उन्होंने ही इन स्काई डाइवर्स को फ्री फ्लाइट की ऑफर की थी। जब स्काई डाइवर्स एक एक करके प्लेन में बैठना शुरू हुए तो B-25 बॉम्बर में जगह कम पड़ने लगी और पायलट ने ओवरवेट के खदशे की वजह से लास्ट मोमेंट पे सिर्फ 20 डाइवर्स को ही सेलेक्ट किया। ये सिलेक्शन डाइवर्स के एक्सपीरियंस और स्किल लेवल पे की गई थी। बचने वाले 10 डाइवर्स को अपनी सिलेक्शन ना होने की वजह से अफसोस तो हुआ, लेकिन उनको क्या मालूम था कि पायलट का ये फैसला उनकी जान बचाने वाला है। प्लान ये था कि B-25 बॉम्बर ऑटनर एयरपोर्ट से टेक ऑफ करके गोल घूमता हुआ 20,000 फीट तक जाएगा और इसी एयरपोर्ट के ऊपर आकर 18 डाइवर्स को ड्रॉप करेगा। इसके बाद वो मजीद ऊपर जाएगा और 30,000 फीट की ऊंचाई से आखिरी 2 डाइवर्स जंप करेंगे। इन तमाम डाइवर्स को पैराशूट्स की मदद से वापस लैंड भी ऑटनर एयरपोर्ट पर ही करना था। मौसम की खराबी की वजह से फ्लाइट सुबह को तो टेक ऑफ ना कर सकी, लेकिन दोपहर के 3 बजे B-25 बॉम्बर ने टेक ऑफ कर लिया। प्लेन में बैठे तमाम डाइवर्स बहुत ज्यादा एक्साइटेड थे क्योंकि एक तो उनको फ्री फ्लाइट मिल रही थी और दूसरा बॉम्बर प्लेन से जंप करने का इनका पहला एक्सपीरियंस था। B-25 के टेक ऑफ के बाद एक छोटा सेसना 180 प्लेन भी उसी एयरपोर्ट से टेक ऑफ हुआ। इसको 12,000 फीट की ऊंचाई पर रहकर स्काई डाइवर्स की छलांगे कैमरा में कैप्चर करनी थी। उधर B-25 जिसमें डाइवर्स मौजूद थे वो स्पाइरल करता हुआ ऊपर की तरफ जा रहा था। मौसम की खराबी की वजह से दोनों जहाजों के पायलट्स करीबी एयर ट्रैफिक कंट्रोल टावर के साथ कनेक्टेड थे, जो उनको उनकी लोकेशन बता रहे थे। फाइनली 1 घंटे के बाद B-25 बॉम्बर 20,000 फीट के एल्टीट्यूड पे पहुंच चुका था। पायलट ने कंट्रोल टावर को रेडियो किया और अपनी लोकेशन पता की। उस दौर में GPS टेक्नोलॉजी नहीं होती थी, लिहाजा अगर मौसम खराब हो तो पायलट्स को कंट्रोल टावर से मदद लेना पड़ती थी। कंट्रोल टावर ने B-25 के पायलट को बताया कि वो ऑटनर एयरपोर्ट से 9 किलोमीटर दूर है और इस इंफॉर्मेशन के हिसाब से B-25 की लोकेशन मैप पर कुछ यूं थी, यानी अब वो ड्रॉप जोन के करीब पहुंच चुके थे। इसके ठीक 1 मिनट के बाद सेसना 180 के पायलट ने भी एयर ट्रैफिक कंट्रोलर से कांटेक्ट किया और B-25 के हिसाब से अपनी लोकेशन पता की। क्योंकि मौसम की खराबी की वजह से सेसना के पायलट को B-25 दिख नहीं रहा था। एयर ट्रैफिक कंट्रोलर ने सेसना के पायलट को बताया कि वो B-25 से 9 किलोमीटर पीछे है। यानी मैप पे देखा जाए तो अगर B-25 की लोकेशन ऑटनर एयरफील्ड से 9 किलोमीटर दूर थी तो सेसना की लोकेशन B-25 से भी 9 किलोमीटर पीछे और ऑटनर एयरपोर्ट से 18 किलोमीटर दूर बन रही थी। चंद मिनटों के बाद 20,000 फीट की ऊंचाई पर B-25 के पायलट ने दोबारा से अपनी लोकेशन मालूम की और इस बार कंट्रोलर ने उनको बताया कि अब वो ऑटनर एयरपोर्ट के ऊपर पहुंच चुके हैं। इसी पर पायलट ने 18 स्काई डाइवर्स को जंप करने का इशारा दिया। वो छोटी सी गलती जो स्काई डाइवर्स की जान लेने वाली थी वो असल में हो चुकी है, पर फिलहाल मालूम किसी को भी नहीं। इस ऊंचाई पर टेम्परेचर -30 डिग्री सेल्सियस था।
اسی وجہ سے تمام اسکائی ڈائیورز نے اپنے اوپر جمپ سوٹس کی ایکسٹرا لیئر چڑھائی ہوئی تھی۔ تمام اسکائی ڈائیورز نے ایک ساتھ B-25 سے چھلانگ لگا لی تاکہ فری فال کے دوران وہ ایک ساتھ اپنی فارمیشن بنا سکیں۔ اس وقت ان کو اپنے نیچے بادلوں کی ایک لیئر دکھ رہی تھی اور ان کو اپنے پیراشوٹس بادلوں کو کراس کرنے کے بعد ڈپلوائے کرنے تھے۔ وہ سارے اپنے فری فال کو انجوائے کرنے لگے، لیکن جب انہوں نے بادلوں کی موٹی لیئر کو کراس کیا تو ان سب کی ایکسائٹمنٹ اچانک سے خوف میں بدل گئی۔ وہ کیا دیکھتے ہیں کہ ان کے نیچے زمین نہیں بلکہ دور دور تک لیک ایری کا گہرا پانی ہے۔ اس وقت ان کی اونچائی قریب 3000 فیٹ ہی تھی اور سب نے فوراً اپنے اپنے پیراشوٹس ڈپلوائے کر دیے، اس امید میں کہ شاید وہ کسی طرح لیک کے بارڈر پہ زمین کے قریب ہی پانی میں لینڈ کر پائیں۔ لیکن افسوس ایسا نہ ہو سکا۔ جس جگہ انہوں نے پانی میں لینڈ کیا وہ زمین سے کم بھی 10 کلومیٹر دور تھی۔ ان کا خیال تھا کہ وہ پانی میں لینڈ کرنے کے بعد فوراً اپنی ہارنس سے نکلیں گے اور تیر کر مدد کا انتظار کریں گے، لیکن جیسا وہ سوچ رہے تھے ویسا بالکل بھی نہیں ہوا۔ انہوں نے جو گرم کپڑوں کی لیئرز پہن رکھی تھیں ان کے وزن کی وجہ سے ان کا پانی کے اوپر تیرنا بالکل بھی پاسبل نہیں تھا۔ ان میں سے 2 ڈائیورز ایسے تھے جنہوں نے لینڈ کرنے سے پہلے ہی اپنے جوتے اور فالتو وزن اتار دیا تھا۔ صرف یہی 2 ڈائیورز تھے جو کچھ دیر تک پانی میں تیر سکے اور بعد میں ان کو ریسکیو کر لیا گیا۔ بقایا 16 ڈائیورز افسوس کے ساتھ زندہ نہیں بچ سکے اور ان کی باڈیز اگلے کئی دنوں تک کسی کو بھی نظر نہیں آئیں۔ آخری باڈی کو 1 ہفتے کے بعد ریکور کیا گیا تھا۔ اس حادثے نے دنیا بھر میں ہیڈ لائنز بنا دی اور اسی حادثے کی اصل وجہ جاننے کے لیے ایک انویسٹیگیشن ٹیم بھی بٹھائی گئی۔ یہ معلوم کرنا تھا کہ B-25 نے ان کو کہاں ڈراپ کیا تھا اور اس میں غلطی کس کی تھی۔ ایئر ٹریفک کنٹرولر کا کہنا تھا کہ جس وقت B-25 نے اسکائی ڈائیورز کو ڈراپ کیا تھا اس وقت وہ زمین کے اوپر لیک ایری سے 10 کلومیٹر اندر آٹنر ایئرپورٹ کے اوپر تھے۔ ان کا ماننا تھا کہ تیز ہواؤں کی وجہ سے اسکائی ڈائیورز ڈرفٹ ہو کر لیک ایری تک جا پہنچے۔ اصل میں ہو یہ بھی سکتا تھا کہ واقعی اسکائی ڈائیورز ڈرفٹ ہو کر لیک ایری کے اوپر گئے ہوں، لیکن اگر 1 سیکنڈ کے لیے ATC کی بات مان بھی لیں تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہواؤں نے اسکائی ڈائیورز کو ٹوٹل 20 کلومیٹر تک ڈرفٹ کیا تھا۔ 10 کلومیٹر آٹنر ایئرپورٹ سے لیک ایری تک اور پھر 10 کلومیٹر مزید لیک ایری کے اندر۔ ایکسپرٹس نے اس دن کی ہوا کی اسپیڈ اور ڈائیونگ کی اونچائی سے جب رف کیلکولیشنز کی تو معلوم پڑا کہ ڈائیورز زیادہ سے زیادہ 5 کلومیٹر تک ہی ڈرفٹ کر سکتے تھے، یعنی ATC کے بیان میں کچھ نہ کچھ گڑبڑ ضرور تھی۔ یہ تو تھا ATC کا کلیم، پر B-25 اور سیسنا پلین کے پائلٹس کا کہنا تھا کہ ہمیں ہماری لوکیشن ہی غلط بتائی گئی تھی۔ آخرکار انویسٹیگیشن میں یہ بات نکل کر آئی کہ جس وقت دونوں پائلٹس نے ATC سے اپنی لوکیشن پوچھی تھی اس وقت کنٹرولرز کی شفٹ چینج ہوئی تھی اور دوسرے کنٹرولر نے B-25 کو جو لوکیشن بتائی وہ اصل میں سیسنا کی لوکیشن تھی۔ یعنی جب B-25 کے پائلٹ کو یہ بتایا گیا کہ وہ آٹنر ایئرپورٹ کے اوپر ہے، اصل میں اس وقت سیسنا 180 ایئرپورٹ کے اوپر تھا اور B-25 لیک ایری کے اوپر۔ اس کے علاوہ ڈائیورز اور پائلٹ سے یہ غلطی ہوئی کہ انہوں نے ایوییشن کے لاز کے خلاف جا کر ٹارگٹ کو دیکھے بغیر جمپ کیا تھا۔ 16 پائلٹس کی یاد میں اگلے 2 سالوں تک دوسرے اسکائی ڈائیورز فلوٹنگ ایکوپمنٹ پہن کر خود کو جان بوجھ کر لیک ایری میں لینڈ کرواتے تھے۔ 1972 میں کورٹ نے فیڈرل ایوییشن اتھارٹی کو ان 16 ڈائیورز کی موت کا ذمہ دار ٹھہرایا اور B-25 پائلٹ کا لائسنس ہمیشہ کے لیے سسپینڈ کر دیا گیا۔ اس کے علاوہ اسکائی ڈائیورز کے لیے یہ رول بنا دیا گیا کہ وہ کسی بھی پانی سے 50 کلومیٹر دور ہی جمپ کریں گے۔